जिथे इन कि नसीहत क्यों सादे सगुर के तो उन्होंने मोहम्मद करीम सलाम फरमाए और तू डिगो अल्लाह की जात का रब्बी शरह ली सदरी व यसर ली अमरी वहलुल उकदतम मिन लिसानी यफकहु कौली। माशाल्लाह मुखाग में बेहतरीन खिताब थी चुको है और तो माशाल्लाह ने मामू सफी थी चुका हूं शाल अल्लाह से असा के खिताब पिरा की तौफीक अता फरमाए न सिर्फ बुधन बल्कि अल्लाह से असा के जन्नत कमाण की तौफीक अता फरमाए। ये नबी करीम सलाम या अल्लाह के कुरान गाल हुई सिंधी में पान समझूंदा कें भी शे की फजीलत इन बयान कबी आने हासिल करने की कोशिश क्यों इन कुरानी आयात अहादीस मकसद यो घर के सुणियो दुनिया के घर के वही मोहब्बत वही चाह की नजर से ऐसोगा जन्नत के घर जहाँ तलबगार बनजो अंबिया असहाब औलिया इन घर जहाँ तलबगार शाह अल्लाह से इन गाल अमल करी तौफीक अता फरमाए। आम इंतहाई इख्तसार से तवे सामू इंशाला अजोकी नशिश में तकवा के बारे में चंद गाल जिक्र करा तो जैमें समझो बुनियादी तौर पर चार गाल पे गाल तो तकवा है कुरान पाक में हदीस पाक में सलफ के जमाने में काफ़ी सारा तस्करा था मिलन तकवा ये अख्तियार करने वाला मानू मुत्तकी पेरी शे तकवा है गाल तो उन्हें तकवा की दीन में अहमियत केतरी आ उन टी गाल जिन तकवा अख्तियार कई जी मुत्तकी परहेजगार बनया उन मंजिल केदी सुनी आ तकवा के अख्तियार कर मानू जो इनाम कड़ा उन चौथी गाल जेके तकवा अख्तियार न करे सकया जेके इन फानी दुनिया में मुत्तकी न बनजी सकया तो उन महरूमी केतरी वही है जारी तौर पर चार गालियों हकीकत यह वो तवील मौजू आ हकीकत में ये चार ही नुकता समझो अलग अलग मसामी पर हाँ किस्मती मुलाकात थे थी कोशिश क्या तो इख्तसार से चई गाल सामू जिक्र क्या मकसद मिड़नी गाल दीन जो कुरान जो हदीस पाक जो गाल बुधू जिंदगी में अमली जज्बो पैदा कर सब का पहली शे तकवा आए चा कुरान पाक में हदीस पाक में उलमा का सदी बुधूंगा इमाम इस्फहानी रहमहुल्ला अल मुफरदात में तकवा की वजाहत करने लिखंदा हिफ्ज़ुल नफ्स अम्मा यक्सर इंसान पंजे वजूद की गुनाह का हिफाजत करे तो मुझी जान मुझो जिस्म मुझो वजूद गुनाह न करे गुनाहन का पंजो पान के बचाण की पूरी कोशिश करें बल्कि लफ्ज़ के रातो हिफ्ज़ हिफाजत करें यह है तकवा। इमाम कुर्तुबी कुर्तुबी भी चवन तफ़सीर कुर्तुबी में सूरह बकरा की इब्तिदाई आयात चंद लफ्ज़ अचन हुदल लिल मुत्तकी लफ्ज़ मुत्तकी की वज़ाहत करें लिखंदा तकवा आगे चा शेर लिखे शेर जो इसो ही हुआ खल जुनूब सगीरन व कबीरन ज़ाकत का गुनाह नंढा वड़ा छड़े जो या तो तकवा वड़ा दा कयो तने समझो तमा के तकवा नसीब कांती है या नंढे गुनाह जा आदि आयो तने समझो ते तकवा जो के बेशुमार आयतु अन तवे इन मत अना अमल की तौफीकी कान मिली नंढा वा सब गुनाह छे जो इन तकवा हदीस किताब से बुखारी में किताबुल ईमान में बाब बुनियल इस्लाम अला खम्स
तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा उन्हनि खां वसाहत मौजूद आहे त तकवा छा आहे। पाण फरमायूं ला यबलुगु अल-अब्दु हक़ीक़त तकवा, मानो ऐसी ते तकवा के पहुंची को दो सके हत्ता यद मा शाक फी सदरी ही जैसी ती दिल में जेका ये खुट केस थी उहा भी नथो छले। हराम तो हराम आ, ममनू शे तो ममनू शे आ। बस ज़ैन अब्दुल्ला बिन उमर फरमाइंदा ये जेके कुरान पाक में तकवा जो आयतू हदीसन में जेके तकवा जा तस्करा जेके तकवा के मान वारा मुत्तकीनन उहे उहे न जिन गुनाहन के तो छड्यो, पर जिन मामलात में दिल में खुटको महसूस थो थियन उहे बि छॾे पोइ वञी वेंदा मुत्तकी। हे ज़ैन अब्दुल्ला बिन उमर खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन ज्यादा फरमाइन खाली से किताब सुनन तिर्मिज़ी में अबवाब सिफ़तिल क़ियाम बाब मा बाब अलामात तक़वा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन जो फरमान पाल भर में तमाम केर मुत्तकी थियण चाहे तो वो तो मुत्तकी हत्ता यदा मा ला बास बिह हज़रन इन्नमा बास बिह। फरमाईंदा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम परहेज़गार मुत्तकी जो जो कुरान सुन्नत हो जने कामयाब पर में उहे तने उहे उहे मानू अथव जिन उहे कम बि छॾे ॾिना जिन में को हर्ज कोन्हे को, पर इन ड्रप खां छॾनि त मता इन में हर्ज हुजे। इन ड्रप ऐं ख़ौफ़ में अची छॾे ॼण जिन कम में हर्ज को बि कोन्हे पर हुननि खे वरी बि ड्रप मता को इन में हर्ज हुजे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाईंदा इहे आहिनि मुत्तकी। वरी वॾी मशहूर हदीस मुबारक हदीस किताब सही बुख़ारी में किताबुल बुयू में हिकिड़ो बाबात अल हलाल बयन वल हराम बयन फबैनहुमा मुश्तबहात। दीन में हलाल शयूं वाज़ह आहिनि त ही ही शयूं हलाल आहिनि, हराम शयूं वाज़ह आहिनि त ही ही शयूं हराम आहिनि, पर वॾे विच में कुझु अहिड़ियूं शयूं आहिनि जेके मुश्तबह आहिनि। का वसाहत कान्हे त हलाल आहिनि, का वसाहत कोन्हे हराम आहिनि। उन शयुनि जो बयान उते जेके हदीस मुबारक कान अथऊं नबी करीम सलाहु सलाम इरशाद फरमाईंदा पाण घर में जेके माण्हू न मशकूक शयुनि खे बि छॾे था ॾियनि, कहिड़ा अहिड़ा मामला अथनि गुनाह था महसूस कनि हिन में कोन्हनि जिन शक जे बुनियाद ते ॿिन्हनि खे छॾनि गुनाहनि खां बचंदा उहे। वरी पाण फरमायो त जिन इन मशकूक मामलात खे अख़्तियार कयो, अॼु इन मशकूक मामलात खे अख़्तियार कयो त सुभाणे इहे वॾनि गुनाहनि खे अख़्तियार कंदा, वॾनि गुनाहनि खां बुराइनि बुछड़ाइनि खां बची करे तकवा अख़्तियार करण वारा उहे जेके शकूक वारे शयुनि खे बि छॾियो हुजनि, दिलि में रुगो खुटको महसूस थिए उन्हनि खे बि छॾियो हुजनि। पर मां इहा त तकवा तंहिं तव्हां तकवा जी वसा चाहियो था, तकवा जी माना कुली तौर ते मुकमल तौर ते गुनाहनि खे पंहिंजो पाण खां परे करे छॾण, पंहिंजो पाण खे गुनाहनि खां बचाइण। अर्ज़ कयां हींअर सोशल मीडिया जो दौरु आहे, हींअर मोबाइल जो दौरु आहे, अक्सर माण्हू पुछंदासीं वारनि खे ॾाढ़ी खे कारो कलर कयूं न कयूं, हवा इख़्तिलाफ़ु त आहे। चार मुली साहिब चवंदा जाइज़ आहे, चार मुली साहिब चवंदा ना। तकवा जो मामिलो इहो थी जो कमु छॾे ॾे। केतिरा माण्हू हिंदुनि में पुॼा था कनि, हवा मुली साहिब ॾाढ़ी कटण जे बारे में छा आहे, हवा इख़्तिलाफ़ु त आहे न, पोइ छॾ ॾाढ़ी वीचारी खे। केतिरा सारा माण्हू चवंदासीं किस्तनि वारो कारोबार, चार मोली साहब चवंदा जाइज़ आहे किस्तनि वारो कारोबार, माना छह ॾह हज़ार जी पैसा तव्हांखे पोइ छहनि महीननि खां पोइ मिलंदा, ॾियूं तव्हांखे ॿारहं हज़ार मिलंदा। ऐं हक़ीक़त तव्हांखे ॿुधायां, जेकॾहिं अलाह जो ट्रप हुजे इहे शइ मशकूक कनि, इहा शइ ममनू आहे। त वॾो इमाम अब्दुर्रज़ाक बिन हम्माम जो किताब मुसनफ़ अब्दुर्रज़ाक किताबुल बुयू हिकिड़ो पूरो मुस्तक़िल बाब आंदो अथऊं शयुनि जी क़ीमत जो बयान। मुंहिंजे फरमाइनि त हीअ जेका मुमानियत आहे, जेको ममनू कारोबार आहे, जंहिंमें परेटन ॿ कारोबार हो चवंदो कहिड़ो आहे, फरमाईंदा का शइ खपाई वञे, खपाइण वारो चवे त नकदो कसा वकसा, हीअ शइ रोक में हेतिरे ॾे आहे, उहा बि नसीहत कसा वकसा, पर ओधर में इन शइ जो रेट ही आहे।
नकद जो कैश जो रेट अलग आ उधर जो रेट अलग आ औ न तो चवा सैयदना अब्दुल्लाह बिन मसूद फरमाईंदा या शे दीन में ना जायदा इने नबी करीम सलाम मना कयो वलाए करन सबनी गाल का मुंह मोड़े छले दीन जो तकाजो इहो वा त हराम का ब बच पर मशकूक का ब बच और चेहरे जो पर्दो करे न करे फरमाए इख्तलाफ त है बेहतर पर्दो करे तो फरमाए तकवा इन शे जो नालो आ हराम का तो बचो मशकूक का तो बचो ओ पर जे में मामूली शुभ हो महसूस है उने का बचण की कोशिश कर ही है तक अल्लाह का तजो तकवा जी मन रब का तजी गुनाहन का पजो पान के बचाए। अच्छा इन शे की अहमियत केतरी आ ही तो जी पेरी शे तकवा आगे चा कुरान और सुन्नत के जकर यकीन जानियो बारीक बीनी से पढ़ूं ता कुरान दसे तो कामयाबी जे लिदी तौहीद जा तस्करा बुधो था तौहीद का पो म्यो नंबर तकवा जी वारी अल्लाह का तुजी पज रब के सुजाने गुनाहन का बचन पंजो पान के गुनाहन का बचाए या तकवा यो गुनाहन का बचन पंजो पान के बचाएं यो समझो कामयाबी जेला तौहीद का म्यो नंबर एकडे तौहीद का अख्तियार कई पर गुनाहन में गर्क का मुजरिम की सजा चाहे कुरान हकीम नसे जो ला युफलिहुल मुजरिम मुजरिम कामयाब कोन दिला मुजरिम के फला नसीब कर दे मालूम जादो तो मुजरिम जेले सजा तो वरमै एक न कुरान हकीम का पूछा करो कुरान हकीम तकवा की वडी तालीम त अल्लाह की जात का डिजन जी रब के सुजाने उन रब जो दिल में डप खौफ रखी गुनाहन का पजो पान के बचाए ओगल के अजे आगते वणो या तकवा अल्लाह जो डप गुनाहन का बचन हर शरीयत में हर मजहब में हर दीन में हर नबी की दावत ये कुरान दे दो न सबनी नबी इन दुनिया दे सामो जने कामयाबी दी वाट नसी तो न दे सामो तौहीद दी वाट नसी फमा अरसलना मिन कबल कबल रसूल इल्ला रूही इलैहि अन्नहु ला इलाहा इल्ला अना फाबुदून ओ मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अगले में जे के रसूल आया उन को तौहीद दी दावत दी وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ رَبَّ فَرْمَاسَ هَرْ قوم میں نبی موکلو رسول موکلو پر سبھی کی دعوت کیڑی ہی اللہ دی توحید جو قرآن بھرو کیو ہے تو ہر قوم میں جے کسا نبی موکلا اول توحید کی دعوت دیتا توحید بنا گزارو ہی کونے کو تو مشرک فرمانے دی جائے جہنم میں पर सागी तरफ तो कुरान पाक के पढ़ी दिसो कुतुब हदीस के पढ़ी दिसो यकीन जानो तौहीद संगत अंबिया अगर बी का दावत जंदा तो वाला के सुन्या तो दो हाने उने अल्लाह का तुजी गुनाहन का बचो गुनाहन का पंज पाक के बचाए सही नमूने से पंज रब का डरजो ए केड़ो मुवैदा जे तो अल्लाह जी रात के सुन्यातो वा उने जी तौहीद मुजे सीने में विख विख ते उने रब जी मुखालिफत उन्हें मालिक की ना फरमानी पंजे वजूद की मुखालिफत को करे कबीले के वे की मुखालिफत को करे घर के वे की मुखालिफत को करे ही फिरी सिरी के मुखालिफत को करे अल्लाह की जात की तौहीद आड़ी रब की मालिफत तौहीद का पुछो कुरान का وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ أَنِ اتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي فَرْمَادُ تَمَا خَابِ مَسَانَ جِنْ كَي كِتَابْ لِنَا جِنْ كِي أَلِي كِتَابْ ہویا انہر کے مسان یہاں ہی مسیحت گئی جو اللہ کا مانا اللہ قدنی کرے گناہن کا مانجو مان کے بچائے अगर कोमन वट बजले जने किताब आयो जने जने शरीयत आई उन ते ई हई दावत पहुंचाई वई जे जो अल्लाह री जात का फरमे कोमु तो छा या अय्युह रसूल कुलु मिन तय्यिबात व अमलु सालिहा इन्नी बिमा तअमलून अलीम व इन हाजी उम्मतुकुम उम्मतुन वाहिदा व अना रब्बुकुम फत्तकून फरमे नबी के मसा चयो ओ नबी ओ तक्वा प्यार कयो ओ नबी ओ साली जात का डजो ओ नबी ओ रब जी जात का दिली करे पंहिंजी हयाती मसर कयो फरमे रुगो नबी ना وَبَحَدْنَا لَهُ الْسَاتِ وَيَعْقُوبَ كُلًّا فَجَيْنَا وَنُوحًا هَدَيْنَا مِنْ قَبْلُ وَمِنْ ذُرِّيَّتِهِ دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ وَأَيُّوبَ وَيُوسُفَ وَمُوسَى وَهَارُونَ فَكَذَلِكَ
जहान में भला रहा अल्लाह हो या सभी मिनल मलाइकत रुसुल व मिनन नास पूरी इंसानियत में चूंडंद अल्लाह जा नबी फिर बने एक अल्लाह सबा आदम व नूह व आल इब्राहिम व आल इमरान अलल आलमीन फिर वो कुंबे कबीले जे हद ते न पूरे जहान में ने अल्लाह जा चूंडल मुंतखब बंदा दव बरवरी बुधो وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُّصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ ۚ مُحَمَّدٌ كَرِيمُ الْإِسْلَامِ وَرِي مُحَمَّدٌ جَاءَ سَرْدَارُ ٿَو اُنَن جَاءَ إِمَام ٿَو پر تقوا اُها شيء ٿَو تقوا جي اُها حيثيت ٿَو اللہ جو ڊپ موهي تو اج پنهنجي سينه ما ڪڍيو پر پر ميڏيا شيء اي دي احمد جو محمد كريم عليه السلام ۾ چيو ٿو وڃي او محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم تبا پنهنجي دل ۾ الله جي ذات جو ڊپ رکو يا ايها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين اے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم تواں جے لاو تقوا ضروری ا اللہ جو ڈپ رکھن تواں جے لاو ضروری ا او نبی او محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم تواں و اللہ دی ذات خان دے جو اے سب نہیں کر وتقین اللہ او محمد کریم علیہ السلام دے گھر جا افراد او اندے کی جوان تواں و اللہ دی ذات خان دے جو یا ایھا الذین آمنوا تقوا اللہ इंसानो अल्लाह जी बंदगी में लगो ता तो तमा डिजन वारा छो ता तो तमा मुत्तकी छो ता तो तमा परहेजगार छो ये जो तकवा ये जो अल्लाह जो जप फरमाई एदो अहम दम ये अंबिया ने भी जरूरी आ अंबिया जे उम्मत जे ने भी जरूरी आ मोहम्मद करीम अलैहि सलाम ने भी जरूरी आ असहाब रसूल जे ने भी जरूरी आ अहल बैत जे ने भी जरूरी आ ये फरमाई बाकायदा तौर पे अल्लाह ताला नबियन के पाबंद कयो नबियो पंहिंजी पंहिंजी क़ौम खे इहे दरस ॾियो पंहिंजी क़ौम खे ही दावत पहुचायो पंहिंजी क़ौम वारनि खे जेको कामयाबी जी वाट ॾिसण लाइ आया आहियो पंहिंजी क़ौम खे चओ कामयाबी तॾहिं मिलंदो जॾहिं अल्लाह खां डिॼंदो डिॼण जी माना छा आहे डिॼी गुनाह छॾियो ॾोह छॾियो नाफ़रमानी जा कम छॾियो क़ुरान हकीम पर अल्लाह ताला नबियनि खे किताब ॾिना नबियन के शरीयतू दिनु पर छात अनन देव ला इलाहा इल्ला नफद कुन ओ सब नबियो तमा ते हक्का पानी पानी को मन दे जो को मारो दे जो ला ना पर कुरान ने वदा आप नसी पर ने कर में को मन रोहि दिल पर सलीम इज काल लकुम मखूह नूह नला तत्तकून नूह ने सलाम पने जमाने में इही दावत रखी ओ मुजी को मारो दे जो अल्लाह दी जात खा كذبت عاد المرسلين اذ قال لهم اخوهم هود لا تتقون اللہ دے نبی ہود علیہ السلام کو میں آج کے ہی دعوت دینی چھوڑے تاں جو اللہ دی ذات کا کذب سمود المرسلین اذ قال لهم اخوهم صالح لا تتقون صالح علیہ السلام کو میں سمود کے ہی دعوت دینی جو اللہ دی ذات کا چھوڑے تاں رب کھان جو و ابراہیم اس قال علی قوم ہے عبد اللہ و تقوه ابراہیم علیہ السلام ہی دعوت دینی ہے مجھے قوم مارو جو اللہ دی ذات کا کربت قوم جو تیری مرسلین اذ قال لهم اخوه لوط لا تتقون ہی دعوت دینی لوط علیہ السلام مجھے قوم کے اے مجھے قوم مارو جو اللہ دی ذات کا چھوڑ کر رب دی ذات کھن جو كذب اصحاب الايكه المرسلين اذ قال لهم شعيب لا تتقون شعيب عليه السلام پانی قوم کے ہی دعوت دی جو اللہ دی ذات کا وان الیاس من المرسلين اذ قال لقومه الا تتقون الا
میرے آس علیہ السلام پنے قوم کے لکھائی دعوت دینی او قوم بار رجل اللہ نے رات تھا کرنے واری مدنی وی معاملو وجلو تو عیسیٰ علیہ السلام فتق اللہ وزیون او قوم بار رجل اللہ نے رات تھا سب نہیں کے دسو ہو پنج قومن کے سجاد کرو پنج قومن کے جگایو پنج قومن کے سامو کامیابی کامرانی واری واٹ رکھو راہ رکھو انہن کے چو اللہ جی توحید کے تسلیم کرو انہیں کا بھی گالیا کرو دمیاں اللہ ڈریو تقوی اختیار کیو انہیں ایڈے وڈے واشا نہ ڈری کدے کے پی جے ڈرپ کا سگریٹ اچھلے جلیو کدے کے یار دوست جے ڈرپ کا غلطی چلے دینی کرے کہ موبائل میں کا عجیب شے لٹھی ہوں دی گھر واری کا لکھائے شدی پوڑی اممہ کا لکھائے شدی مختلف مواقع بندوں پنجا گناہ پنجو غلطیوں بندن کے اسی کرے چھڑے تو دے فرمائے گدھ بندن جے کرے تو چھڑے جے تو کے ٹھائے ہو جے تو کے پیدا کرے اے اکشوں اے کن اے وجود رہن جے دے زمین دی نہیں چھت جے لے آسمان دی نہیں پین لے پانی دی نہیں ونی دس و انت ادو نعمت اللہ لا تحسوا ان جا احسان اترا دیں اترا دیں اترا دیں او گنے بکن سگنے اے ہک ہک احسان وری یقین جان ایڈو بڑو تھئی ایڈو بڑو تھئی راج تو جا عزیزن چاہیندر محبت دیندر پر بدھ تو کہ جکن اللہ اکشو نہ دے یقین جان پورو پی پنجو اکشو کو نہ دے پوڑو پی جن مجھو اکھو کدی پٹر کے ہنو پوڑی اممہ چوے گرواری چوے اولاد چے ہی ہکڑی اکھا ہی کم ہے وجود فرمی جے ایدہ احسان دینا دے فاللہ حق انتخشاہ ان کنتو مؤمنین رضو فرمی آنے جے مؤمن آئے ہو پو بدھو گھرے کھا گھنوں چھے تو انہیں جو ڈرپ رکھو انہیں اللہ جی ذات کا دنی گناہن کے چھے ہی یہاں عادت پنجے دھنی کا دنی پنجے رب کا دنی گناہن کے چھڑن ہی وہا عظیم عادت تھا جی دین جے لفظن میں جے کے تقویٰ تے ہو تو انہیں ہر شریعت میں ہر نبی جے لے ضروری ہے وہ یقین جانو جنہیں محمد کریم علیہ السلام آیا رب جے طرفان جے ڈیوٹی لگی تو توحید کا پو بھی ڈیوٹی لگی تو قوم کے تقویٰ تے درس دے انہیں کہ سنیا جو وہ کیوں جو بات کیوں جو محتاج کرے یعنی حکم اللہ رہا حکم انہیں جو ہٹو سب معاملہ انہیں جب انہیں کے سنیانے ہو انہیں کھا ڈڈی جن کمر میں نا وہ بادشاہ جو بادشاہ نعرہ ہے وہ چھڑے گئے نا صحیح بخاری پڑھو کتاب الوحی پڑھو باب کئی فکان بدا الوحی جگہ ہاری اس میں لیوں پیری پیری کیڑی وحی نازل تھی فرمی بسم اللہ الرحمن الرحیم اقرا بسم ربك الذي خلق خلق الانسان من علق اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم قرآن کی صورت میں پیری وحی نازل تھی جے میں صرف اللہ دی توحید رب جو شان وہ خالق وہ مالک بندہ تو کے جڑ والو بندہ تو نہیں کی حیثیت کے مل پانی کی صورت میں ہوئی انہیں پانی کے ودھائے کرے گوشت کی صورت نہیں انہیں گوشت کے ترکی دی کرے ہڈیوں نہیں جو انہیں ہڈی دے مٹھا مری انہیں چمڑو چاڑیو بندہ ہے تو جے رب جو شان ہے پیری قرآنی توحید ہوئی قرآنی وحی ہوئی بھی کیڑی یا ایوہ المدثر قم فانذر ربک فکبر او چادر کجن والا او کمبل ویڑھن والا او محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم اے قرآنی بھی وحی دم اقرا کا پو یہ کبھی ہوا ہے تولا دے جو وہ یہ دم او چادر کجن والا او کمبل ویڑھن والا او چھا کر پنج قوم کھیت جا پنج قوم کھیت جا او ایوی دم ڈیو گناہ چاہیے ڈیجن دی مانا چاہیے انہیں مالک جو ڈرپ میں خوف رکھو پر زندگی میں ڈیڈی غلطیوں گناہ کوتاہی سستی ختم کیوں فرمائے دسو بے نمبیا سر نبی کریم اسلام جی دعوت جو کو بنیاد ہا قوم کے اللہ جو ڈرپ جائے زندگی میں مرن بہر قبر میں کیا ہے کتنی آیتوں ہے نبی سے چھوڑ ڈرپ دینا جو رب تو فرمائے انانت اللہ نزیر
मोहम्मद करीम अलैहिस्सलाम आहे दुजान बारे इन्ना अरसलनाक शाहिदन व मुबशिरन व नज़ीरा ओ मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो के नज़ीर बनाए करे मोकलवा दुनिया के दुजान बारे तो बड़ो सुनंदार भी किताब रिकाब यों से बड़ो पूरो बाब क्या को जहन्नम का डजण जो बयान डजण जो बयान सादी से बोल के तो नबी से दे खुतबो पे दिनो पान करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लगा अनजरतुकुम नार एगो तो तसव्वुर कयो दुनिया जो सब का वदो संजीदा खती पुर तासीर पुर वकार खती आज तक खिताब बची वन असा जे सिंध में जिते कि तो सो यकीन जान वज दीन ते मजाक का टोटा 500,000 मानु वेही करे करे दीन जे नाले ते टक जो खिजो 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 किरो दा ही अल्लाह जे अजाब की दावत लाए जो छाए मजलिस अल्लाह जे दीन जी जे मजलिस से बारे में तस्करो छा कर दो तो पढ़ो से मुस्लिम किताब जिक्र व दुआ बाब इस्तेहबाब जिक्र नबी सलाम फरमायो तेरे बंदा जमीन ते गद चंदा अल्लाह जे दीन जे ला अल्लाह हनन जा तस्कर आसमान ते तो करे ही ते वे अल्लाह जो गालियो अल्लाह जे दीन जो गालियो दा कर हे हन जो शान जो अल्लाह इन जो आसमान ते तस्करो तो करे जे मजलिस जो शान चाहे फरमी रसी फरिश्तन के मुखातिब थी करे जे तो फरिश्ता गवाह दियो ही मुजो दीन बुधण आया मु इनन के माफ करे फरिश्ता दा कर मौला इनन में एकड़ो गेड़ो भाई जे को दीन बुधण को ने आयो उन जो के में कम हुयो हो ने सा मिलन आयो रसी फरमाए तो गवाह रहो मु इन के माफ कर मौला इन के हां हां इन के छो ये मजलिस ए दी बरकत वाली आ जे मजलिस में जे को आयो खुश नसीब आ ए तो बदबخت को भी कोने ये सादत भरी मदरसा असाब सगुरा वेंदा यकीन जानो जी संजा किताब पढूंदा असाब सगुरा ये वेंदा हा जर मथे ते पखी बैठा कर कि चुरन ओडा मी न वने ए जका कैफियत वदनी ही अल्लाह जे डप में रोई रोई साणा थी पंदा सी बुखारी पढो तो सही हजरत अनस फरमाए नकड़े नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबो पे दिनो हे पूरी मत हे असल दीन तम मशकरा जे के मौलवी घुरायो दान पैसा खर्च करे मानू खिलायो दा ताड़ी वजन दा टहके सिक्यू दे खबरदार किथे कयामत दे जलसा तमा जे बीची जो गट्टन बन जाए ए जलसन में मानू खिलायो के ते था दीन ते मजलिस दीन जी महफिल दीन जी इसार दीन जो जमात दीन जी गर्जानी दीन जी यार ये रंगत मशकरन जी मजलिस में उदार ये अल्लाह जे दीन के वली असा मुसलमानन इते पूछायो वा हेरे और तो गयो जे दीन आंदो जे हर शे नसी ये समझो थी और नुक्तो बने से तमा जो मजलिस की हुजन तमा जो दीनी मजलिस की हुजन मसाजिद में वेओ तो की वे हो बुधो तो की बुधो बुधायो तो की बुधायो सामीन की छाकी फित हुजे बुधायण वारन की छाकी हेरे गौर तो कर मिठड़े मोहम्मद करीम अलैहिस्सलाम जो तरीके का तिरसे हयात साहब जबर फरमाया तो पान करीम जरे गालियो करन लगा हर तरफ का उच्च गारन जा आवाज उठण में आए फरमाया वही जो कंद मथे खड़ी करे दिठम जा मजलिस में शख्सियत नजर आई मुंह ते रूमाल विझी रोई ते नजर आई हे असा जे सरदार जे दौर जा समझो जलसा नसाई शरी पढ़ो किताब जनाज पढ़ो इन सा बाबा दो अजाब कबर का अल्लाह की जात का सवाल कर मौला पनाह में रख जा इन जो बयान सैयद आसमानी फरमाए कि जे नबी करीम अलैहिस्सलाम जने है तस्करा कया जे थी अग्या मर्द हजरत रोना पर एड़ो रोना हालत बैनी व बैनहुम अन अफहम कलाम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ए यो सिदार हुयो खुदा खौफी में जे इए ते रुना जो अल पोया जे के खोर तो हुयो उनन ते आवाज ही को दे आयो खबर ही कांते ते नबी सी छा ता चो ते नबी करीम इस्लाम या खुदा खुदा जो खौफ कर गुरजे उनन मौलवीन के जिन जे दीन के ची इते पहुंचायो वाए खुदा जो खौफ कर गुरजे उने عوام के जे के अज इने रंग ढंग के दीन दा समझन शरीयत दा समझन याद रखो मोहम्मद करीम अलैहिस्सलाम अगड़े मानू के जो सादी हत सा खा जे जे न थो खाई सका इतरी गाल जी देर हुई रसूल अल्लाह ने जुबान में जुमला ले ता खाई को न सके हदीस में तो हयाती गुजरी वे जो हत उते सुकी चियो को न पे आज उने जा
रात जो नमाज़ तो उम्मत ने छड़े दिनो नमाज़न जा ढंग ब पहजा उम्मत वरी उते बीठी रोजा ब पहजा रोजन जो नियतु ब पहजो कब्रन जा तरीका ब पहजा शादी ने खुशन जा कम ब पहजा हे उम्मत कयो उम्मत जे मौलविन तो वरी खुतबन जा रंग ब तब्दील करे छड़ा दरवाजे अली सिंबे सुलंदार मी जी नौमान बिन बशीर फरमाईंदा मस्जिद नबी जो मिंबर शाल क़यामत के सुबह तई ने मिंबरन ते बीहन वारन के या हदीस सामो हो जे तो मिंबर ते मोहम्मद करीम सलाम की पींदा छाइन चोल जी बीड़ी हुई फरमाईंदा नबी करीम सलाम जे मिंबर ते खुद बोली ने फरमायो अज़र तो कुन नार ओ मुजा साहब मां मोहम्मद करीम ने सलाम तवा के जहन्नम जी बाखन जा रहा दो और इस मजे दो पीर पाल करीम ने सलाम में फरमायो अनजर तुकुन नार मां मोहम्मद करीम ने सलाम तवा के जहन्नम जी बाखन जाया दो ट्रे मुतबा मोहम्मद करीम ने सलाम फरमायो अनजर तुकुन नार ओ मुजा साहब मां मोहम्मद करीम ने सलाम तवा के जहन्नम जी बाखन जाया दो सैयदना नौमान बिन बशीर रजी अल्लाह तआला ने फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जने खुतबे में यह जुमला इरशाद फरमाया एड़े अंदाज से फरमाया एड़े ऊपर फिक्र लगे ने फरमाया नबी करीम ने सलाम जे कुल की चादर आस्ते आस्ते वरी करे जमीन ते गिरिया पतो पे मुसलमानो हे मोहम्मद करीम ने सलाम जे खुतबे जानदार हा सही बुखारी पढ़ो किताब ज़कात पढ़ो एमा सबा बांधो बे कुछ न पुजे व खजूर खारक दवन अल्लाह जना ली आकरी वडा अमीर को दव ना इतरो त थवन खर्च कई रब यो न तो दिसे केतरो खर्च कई थोरो ही जेरो हाल उस इतरो कई ना अगे मां से पती सादी नबी करीम सलाम ये बिठो से पान करीम सलाम सलाम जन जने खुतबो दिनो सादी सगुरो चदो पान करीम जने जहन्नम जा तस्करा कया हे रसूलुल्लाह जे चेहरे अनवर ते नजर पई वजूद ते चेहरे ते एड़ी खौफ जी कैफियत थारी ही जन मोहम्मद करीम सलाम जहन्नम के निसन पे तगवा के बुधाइन पे दीदर अंबिया सा गद मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन कुरान पढ़ दो है कुरान के सब का अव्वल दुनिया के बुलाए मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करे कुरान पढ़ी करे दुनिया के लिए दर्स ने हो रे जो अल्लाह की रात का फरमाया ऐ अल्लज़ीन आमनु तक़ुल्लाह वलतंदुर नफ्स मा कद्दमत लिगद वतक़ुल्लाह इन्नल्लाह खबीर तमा का सवाल दो का जमीन ते सब का पहली कुरान के पढ़े नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरानी आयत पढ़े करे सब का पहले तकरीर दुनिया में के कयो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो ये समझो सब का पहली मक्के में मदीने में अरब में ये रसूलुल्लाह जे दर से खुतबा होया या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह ईमान वारो जो अल्लाह की रात का वल तंदुर नफ्स मा कद्दमत लिगद सुभाने ते गौर कयो उने सुभाने वाली जिंदगी में का खबर ना है तुम्हारी केडी मलती इंट्री थे केडी मलती दाखला ने करे नबी करीम सलाम कुरान पढ़दा या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह वक़ुलू क़ौलन सदीदा ईमान वारो रब जी रात खंड जो गाल सीधी कदा कयो गाल सुठी कदा कयो या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह हक तुकाती ईमान वारो रब खां इंत जो जुन रब खां डिजण जो हक करे मोहम्मद करीम ने सलामी दा तकरीर कर इए ता खुतबो जन इए दा कुरान बदायन फतकुल्ला मस्ताता तुम जितनी ताकत कर पंजे रब खां डिजो करे कुरान दा पर फल्ला हो हक अल तक्षा हो इल्को मुमिनीन सब का वधी जमीन ते जण जो हक हक अल्लाह जी रात खंड दे मुख्तलिब आए पर फरमाता बा अम्मा मन खाब मकाम रब्बी व नहन नफ्सानिल हवा कहिन जन्नत ही अल मवा मुखाब में जे जन्नत जो तस्करो दी चुकायो सारी दुनिया जे घरन का बेदीन
अंदर फरमी जे कर सारी दुनिया के एकरे पासे रखो जन्नती हूर जे मथे जी चादर जो मुकाबलो करे कोन सकनी ये सारी दुनिया जे सोन वा जे चांदी वा जे बड़ा बड़ा बादशाह बड़ा बड़ा शाही तख्त एड़ी बड़ी कुशादी जमीन पर फरमी जे कर बुदो बुदो जन्नती हूर जे मथे जे दुपट्टे एकरे पासे रखो वने सारी दुनिया मा काब शे मुकाबलो कान कदी फरमी रखो दुनिया जो थोड़ो जमीन जो टुकड़ो जन्नत जो एतरो कमान केतरो दिनो वा ए जको सवारी ते वेही करे सवारी के हकलन जो जको कोड़ो इस्तेमाल कबो वा केतरो दिनो वा फरमी एतरी जाए चंद फुट ये करी चो मिठड़े मोहम्मद करीम सलाम फरमाए जन्नत दी एतरी जाए एकड़े पासे हुजे ए बे पासे सडी दुनिया कणी रखी वजन कयो न ई मुकाबलो कौन करे सकदा कान करे सकती दुनिया की काबिशे पर मैं जिदे मंजिलों जिथे बिल्डिंग हो सोने चांदी जो जिथे वण सोने चांदी जा जिथे थाव सोने चांदी जा पर मैं बड़ा बड़ा महल हीरे जा जुड़ेल पर मैं एडी बेहतरीन जिंदगी एक दम मरण मुमकिन हो जे जन्नत की खुशी में मरी वन पर मैं दो की पर मैं वा मामन खाफ मकाम रबी ही ख्याल आयो यार थी तो वेदो करे तो वेद पर सुभाणे मुखे मुझे रब जे सामू बीहणो आहे न मुखे मुझे मालिक के नाराज को ले करो इन कुर्बानी केतरी दिनी सिंधी में चो तो मामूली कुड़ो चंद मिनटन जो मजो हो छड़े दिने कोल जी सूरत में फेल जी सूरत में जिन पेसन जी सूरत में के ब सूरत में गुनाह जो मजो तार सिया इन छड़े दिनो छो तो मुझे रब इन में नाराज है फरमाई ने अदा जो तो के पतो को नहीं थी अदा के भी अहम जिगे ये पंजे रब का तो जी गुनाह के छदीन दा रब दो कुरान नाज़िल फरमाए हर दो फरमाए ये जन्नती था इन जाई घरड़ा जन्नत में कि फरमी वाले मन खाफ मकाम रब्बी जन्नतार फबी आई आला रब्बी कुमा तो कसवान सवाता अफनान फबी आई आला रब्बी कुमा तो कसवान फीली मा जन्नत में झुकी हुदा अल्लाह छा जेला पर मैं इने जे करे जो है जमीन ते अल्लाह दी जात खान दिला हा तक्वा अख्तियार कंदा हा जड़ी पंहिंजी जिंदगी मां गुनाह के खत्म कंदा हा तक्वा पंज मालिक का ड्रिजन ड्री करे गुनाह के छड़ पर मैं दीगर अंबिया सगर मोहम्मद करीम इस्लाम की दावत जो दुनिया के मेहबरी मरकज खुतबन में हदीस ने किताब में पढ़ दो काफी खुतबा मिलदा मिंबर ते बींदा हा नबी करीम सलाम केरा खुतबा दीदा ओ मुजा उम्मती ओ मुजा साथी ओ मुजा असा डिजो अल्लाह की जात का तस नबी दाऊद पढ़ो किताब सुन्नत पढ़ बाब नुजूम सुन्नत पढ़ नबी करीम सलाम ने खुतबो दिनो पर ईए दिनो साहब सब रोकड़ो उठी बीठो तो अब सवेर पड़े से ही खुतबा ई केड़ी तकरीर वन ई केड़ी मशकरी मजाक न दीन जे नारे ते खिले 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 खिली पो अल्लाह नबी करीम सलाम की खुतबा देना पढ़ो से दी मुबारक हवाले दुआ करी ना साधु सगुर जे तो पान करी मन री तकरीर कई आज ई खुतबो दिनो समझो ई से बेत जन ई नबी सी जी हयाती जी आखरी तकरीर आ अदा समझो आज शायद नबी करीम सलाम जो अलविदा खिताब आ ये ता महसूस कराई जण हे इन का पो खिताब कोन कन असा के छडे बिना साहब सब रुथी बिठो साई तवा ने खिताब न इ लगो जण आप की सितवा की जिंदगी जो आखरी खिताब आ अल्लाह जा बीरो असा के का वसीयत कयो नसीहत कयो केडी नसीहत कयो पर फरमे नसीहत मु मोहम्मद करीम सलाम दी आदम अलैकुम बितकवल्ला अल्लाह खत
हे मौलवी जी कमजोर जे खतीब जी ना हे मोहम्मद करीम अलैहिस्सलाम जी ये समझो हिकड़े हिकड़े उम्मती के नसीहत अल्लाह खटे चाहे तो हयाती भली गुजरे ना अल्लाह जी रहमत जो सायो नसीब ते भली मौत मिले मोमिनन वाली भली कब्र मिले मोमिनन वाली क़यामत में इज्जत मआब मनसब मानी सबनी अज़ाबन का बची पंजी मंजिल मक़सूद ते पहुंचे हर जाए ते अल्लाह दी रहमत तुने साथ पीदर बरजी पे बुद मोहम्मद करीम रसूलुल्लाह खुतबे ने पे अचवर वो मुजी नसीहत या तो जे मुका नसीहत गुरोदा अल्लाह काट दे यकीन जानो के मजलिस में वेंदा परे परे का मान कही इंदा असा जे दौर में उणाई हो नजा में कमी हो कुताई हो अजे सामा मुसलमान में कसी रसूल समझे तो हम तो सही आ मुगे गट जरूरत है इस्लाह दी फिटफाता ये भुलिल कोमा ये भटकिल कोमा सहाबा किराम का जमाना तो पढ़ो रद फरमा कतब फी कुलूबिहिम ईमान असा जन के दिल में ईमान लिखी छड़ियो उलाइक अल्लजी नमतफन अल्लाह कुलूबहुम लितक्वा हनन के दिल जा इम्तिहान अर्श बरी तो मुस्तवा मुस्तवी जात पर मैं भी असा वरता लहुम मगफिरा हनन के ला बख्शिशा अल्लाह पे ऐलान करे ولهم اجر عظیم انہن نے بھلو بہترین عظیم بدلو اعلان اللہ تو کرے رضی اللہ عنہم ورضوا اللہ انہن کا راضی ہی اللہ کا راضی ہے تے انہن جان منصب پر یقین جانو نبی سی وٹ اکثر بیشری دا چوندا سان اساں کے کر نصیحت کرے ام بخاری کتاب تو الادب المفرد پڑھو باب الاحتباء صاحب سگڑ آیو ہی ساجے اوسی یا رسول اللہ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह जा रसूल मुके त नसीहत कयो पर फरमे अलैक बी इत्तिका इल्ला ए हदीसन के इ बुधो के सहाबी मुखातिब कोने असी मुखातिब जो ए पैगाम कयामत तिया असन सबनी के लाए असी जे के मर्द आयो जे के औरत आयो जे के सामी न आयो या कयामत जे के दा ये समझो ही साबी सुलेम के नसीहत काने हे उने के वसीयत काने असा मा हद फर्द के नसीहत ता वसीयत ता अलैक बि इत्तिका इल्ला दी अल्लाह दी जात अलैक इशत ने मथा लाज़मी आ जिथे हुजी जे जाए इने से के न छड़ जा यकीन जानो ए त मर्द ते औरतन दे विदन नबी के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जे औरतन के जे खुतबा दीदार इही वाज नसीहत तो पढ़ो हदीस किताब सुन रसाई किताब इदैन बाब कियाम इमाम साहब इसको फरमाया तो पान करीम औरतन के खिताब कयो पर गाल केड़ी कयो फअमर हुन बितक्वल्ला कलमे पनवार न्याने औरतन की केड़ी नसीहत कयो साहब इसको के तो उनन के मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए और तू डरियो अल्लाह की जात का ऐ अगर इंफरादी तौर ते कडे का इकरी बोर तु मुखातिब जुर हदीस ने किताब ने पढ़ो बेशुमार बुक नबी से उनन के भी है याद कदा हदीस किताब सुनन सही बुखारी पढ़ो किताबुल जनायत पढ़ो बाब कौल रजुल लिल मराते इत्तकिल्लाह वस्बिरी नबी से जे चोकड़ी औरत रोए पई कब्र दे मदा वडे आवाज में रोए पई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जे उन औरत के जे रोई ते पान पी गया पाक फरमाए इत्तकिल्लाह अल्लाह जी बानी दिज इने तुने कम मा रब राजी कोने उने रब जो डप इने से जो तो खा तकादो तो करे या बेसबरी छडे दे सबर अख्तियार कर थोड़ी देर जेले ते गौर कयो मुसलमान आयो आओ तमा कलमो पढूंदा रहणो केर बु कोने रहंदी जात रब जी एतो एड़ो जमानो हो को मुजी कन्याणी कब्र ते वडे सड रोईंदी हिन इने के मायूब समझो वेनो अज तो को मुजु न्याणी वनी अले किथे पूते वन बतन के दिसो शादी के दिसो खुशी के दिसो गमिन के दिसो बेहयाई बेहुदगी के दिसो उनन जो गलहाण दिसो कौम की न्याण जो हलन दिसो कौम के न्याण जा के लिबास कपड़ा तौर तरीका रंग ठंग ए कौम जो न्याण तले किथे मजी पोच वन पर जमानो हो इन उम्मत जो न्याण इन उम्मत जो और तू एजु दीनदार एजु ईमानदार एजु हयादार हुयो तो पढ़ो दिस किताब सुन भी दाऊ किताब लिबास एमा सर बात कायम कयो पुराना जमानो गुलाम न जो फिर गुलाम कोन के जगन गुलाम जे औरत जो गुलाम हो जे
उन्हें औरत जा वार मथे जा गुलाम निसी सगे तो या न इन जो बया इमाम साहब हदीस आनी तो नबी करीम ने सलाल सलाम जन पजे घर आया जा से नाली जे घर आया बीबी फातिमा के दिसन मथे ते चादर कजे थी गुरबत जो जमानो मथे ते चादर कजे मथे जा वार ढके थी वरी बीबी साहब पजे पेरन के थी दिसे तो पेर ढक्या कोन ढक्या वरी नबी करीम ने सलाल सलाम जी न्याणी वो चादर पजे पेरन के दिसे थी पेर तो कोन ढक्या वरी चादर के पेरन दे दी सिरकाए तो पेर ढकनी वजन वरी जने पेर ढक जो वजन दा तो वरी मथे जा वार खुलो दा पक वरी बीबी साहब वार दी से ई दिस वार ढक जन दा तो पेर खुंदा ढक जन जे पेर ढक जन दा तो वार कोंदा नबी करीम सलाम सब शे दिस गया पान फरमायो फातिमा तू घर जी चो दीवारी में फातिमा तू घर जी चो दीवारी में आ घर जी चो दीवारी में जे कन वार जाहिर थी या तो सामो तुजो पी आया इते पर्दे दी वारन ढकन दी जरूरत का हिकल में पण वारी न्याणियो जे के बाप घर में ए घर बके जो फरमे इन अललजीन युनादुनक बिमारा इल हुजरात अल्लाह जे रसूल जा भरड़ा कल जे प्यारे हबीब अलैहि सलाम जा हुजरा इन हुजरन जो ने दो मकाम अरब कुरान में भी पूरी सूरत नाजिल कई हुजरात हुजरा तलकीन के दिल कन्दा मथे कन्न इतना तो रोज खोल अल्लाह दिल के अल्लाह खोले ही गाल दिल में दाखिल कर असी जमीन पे घूमू पे अल्लाह जो डप को अरबी में खड़ी चो तकवा कान अल्लाह का डिडी करे गुनाह छड़ू या शे अज असा मा लदे वया ये यकीन जायो जे हुजे असा जा ही हाल हो जन अज असा जो केड़ो कम सिधो आ कारोबार तिजारत खुशी गमी वजाकता बाजारू दफ्तर अज तो असी उते वनी पोता यूं मस्जिदों भी कौन बचू जिथे वजो गुना जिथे वजो नाफरमानी छाहेगा डप को खुदा जो जिनके दिल में अल्लाह जो डप हो यकीन जानो करे उनन जो जिंदगी उत पड़ी दिसो पढ़ो हदीस बिना सही मुस्लिम किताब ज़कात खानदान रसूल ते ज़कात हराम आ सदको हराम आ जह दौर में अल्लाह जा डपो आ न सीनन में सोने हसन एकड़ी खारक डिठी खजूर डिठी खणी पंजे वात में विधी मोहम्मद करीम अलैहिस्सलाम की नजर पई तो मुझे बचड़ो खजूर पे खाए थी सके तो या सदके जी हुजे ए जमानो हो डप जो ए जमानो हो खुदा खौफी जो ए जमानो हो अल्लाह का डिडी हर उने कम के छडे जण जो जेमा अल्लाह नाराज से यकीन जानो नबी करीम अलैहिस्सलाम सलामी इन जो नंढड़ो बा इन ते कानून कोन तो लगे ये जो मालिक कोने को नचियों ते हिकड़ी खजूर जी डाला भी नहीं खेरा बल्कि पान करीम अगते वध्या नंडड़े जे वात में पंजी अंगुर विझी कर कढ़ी उम्मत के दरस दिनु आया रहमतुल आलमीन पर डिज अल्लाह दी जात का एतरो दो मदाम जो रब मुखाने जी पुछा कर और यकीन जान ते बस कान हुई पढ़ो सही मुस्लिम किताब जिक्र व दुआ बाबुल फिताबुस दुआओं दा कुरान एने ड्रप पे खौफ जे बावजूद जो खुद फरमायो बतो हदीस किताब से मुस्लिम से बुखारी में किताब निकाह जो पहरो पहरो बा बाबुन फी तरगीब निकाह सहाबा इकराम के पास फरमाए पास फरमाए इन्नी लतकाकुम रोजा साहब तमा सबनी काम अल्लाह जी रात का मधी कटजन वालो वा ए मोहम्मद करीम ने सलाम किन के दो चले उन के दो चले यकीन जान जिंदा तस्करा रब्बुल आलमीन कुरान हकीम में फरमाया हदीस जे किताब ने तस्करा मिलंदा सैयदा जाबर में की बाबू अबू बकर सिद्दीक जने कुरान पढ़ दो आ सारो कतार रोइंदो आ
بلکہ ہی جانی پجے پیے جے بارے میں شادی فرمائے فرمائے بیرا کرل قرآن لا یقلی کونا آئی نہیں ہے فرمائے بیبا بوجرے قرآن پر دعا پا دے جے اکھر سے کنٹرول ہاں ہی کونے گزارو کتار ہوئی دعا ورے جو حوالا لفظ ہو گیا گفتگو کے مختصر کرنے جیلا ورے جو سونے عمر جو تذکروں پڑھوں گا تاوی سگوڑوں فرمائے جو مسجد میں آئے ہوا پر اچھر نے مکے تاخیر دی گئی اے مکھاں پہ سفنی پی لیا اے جی آخری صف میں بھی جو ہاں میری محمد کریم علیہ السلام جو پیارو ساگی سنو عمر مسلے پہ بھی چلا مسلمان کے مامن جو کرائے پر فرمایا تو بدل سنو عمر مسلے کے قرآن پردے پردے سورہ یوسف جو آئے تو تلاوت کرے دو انما اشکو بسی و حزنی الاللہ و اعلم من اللہ ما لا تعلمون فرمایا نام ہی جلے قرآن جو آئے تو پردہ مسلے پہ یہ کچھ گارو نہیں کرے رون لگا جو آخری صف میں سنے عمر جو تاہودی ورکیوں اے سونے عثمان کے جسودا قبر پہ بچھوا اے درے قدر رنوا جو اکھر جے بورن سونڈا بھی آنی تھی نہیں ہی جو سونے علی کے جسودا روئی بنجے رب جیسا سجدے میں کرید و پوے دعا دو پرے انی ظلمت نفسی فاغفر لی اللہ علی پانجو پان پہ ذاتی کیا مغل جو گئیون گناہ قیان اللہ مکے ماں فرما یقین جائے پھر خلفا راشدین کا بعد میں سیرت پر دا وجودا تذکرہ مدہ وجودا اللہ جی زمین پہ اللہ جی دھرتی پہ سب کو ودیق اللہ جی دا کھڑ جنبارا راتر میں جنبارا ایہر میں جنبارا سبحان میں جنبارا شامن میں جنبارا کاروبار کا جنبارا کھائیں جنبارا پی جنبارا ہر گھری جنوارا پر علی محمد کریم علیہ السلام انہوں کے فرمائن پیا انی لاتو کاکم اولیاء صحاب توانج سینن میں یقین اللہ جو رب آگے فرما محمد تمام کھم ودیق پندے رب کھم ڈر جاندو یہ صحاب جو رب آگے سردار جو دو نتوان جو رب گھٹا ماں محمد کریم علیہ السلام انیا گھڑوں تو رجا مجھے دل میں انیا ودھیک تقوائے پر بڑے ایک ہی جاتے اور کے حوالے تو انیسا مرنم اثر دعا دا گل اللہم ہی اصدو کل خدا عورتو کا اللہ تو کا سوال تو گیا وہ محمد کریم علیہ السلام کے ہدایت دی عطا فرما یہ محمد کریم علیہ السلام کے انیا ودھیک پر جو ڈرپ اللہ فرما تقوائے تا فرما پرہیزگاری عطا فرما یوں سب لبو لبی حدیثہ دی دعا تا گرن اللہم آت نفسی تقواہا کیتا سونا جلدہ یہ جملہ کنا نصیحتا جن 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 میں ایڈو ڈرپا ایڈو خوفا ایڈو فکرا ایڈی پنج ربنی کان کٹندا ہر انہیں کم کان لوائندا جمع اللہ کی ذات ناراض ہو جے بلکہ قرآن سنت پڑھو انہیں کا بڑھو کو تقویٰ جو صاحب آئی کنے تو بردار تو گرے مجھا اللہ آتے نفسی تقویٰ مجھا اللہ ہی جے کا محمد جی جان دین صلی اللہ علیہ وسلم انہیں کے انیا ودھیک تقویٰ کا فرما انہیں کے انیا ودھیک پنج خوف اتا فرما حضر سفر میں نکرندہ پڑھو سے مسلم کتاب الحج باب استحباب ذکر حج میں نکرن پیا سفر میں نکرن پیا جنگل ہکری دوری سفر کرنی کے لیے سونی ہے سیرت کا کتاب پڑھو نبی کریم اسلام دی زندگی نبوت کا وہ 23 سال کدے بکے دنیا جے کم لے مکے کھا نکتا ہی کونن کدے مدینے کھا نکتا ہی کونن ان سوہاری رات ذات جا سفر سب دین جے پہلے دین خاطر ایک سفر کر پیا دو تو جسو اللہم انا نسألوگا فی سفرنا حاضر بر و تقوی اللہم محمد کریم علیہ السلام نے مجھا تمام کر سادی کہ سفر میں دائیں سفر حجر جوا سفر حج جوا سفر جہاد جوا برمولا
بس یہ سب جا سب تو جے در تے سوالی آئی مسلم کے تقوا عطا فرما وجو رب عطا فرما وجو خوف عطا فرما اے دل تے دیوار تے تقوا کے لیے ہمنا اللہ جو رب کے دو ہمنا ہم سب نی نبی کے چیو سے تمہارے تو ضروری ہے نبی کی امت کے چیو سے تمہارے تو ضروری ہے محمد کریم علیہ السلام کے چیو سے تمہارے تو ضروری ہے اصحاب رسول کے چیو سے تمہارے تو ضروری ہے پوری انسانیت کے چیو سے تمہارے تو ضروری ہے جو پیغمبر اسلام اے تقوا کے باوجود انا پنے رب کو تقوا جو سوال کرنا انا رب کا رب میں خوف گھلندا تے ان نقطے تے غور کرو تے یہ عمل کیڑو اہم ہے انبیاء اولیاء اصحاب ہے سب جا سب پنجے زندگی کے انے سب مزین دا کر اللہ جو طرف ان بے نقطے تے غور کرو من ایہا شے اہم ہے جو سوچ رکھو صالح نواری جو سوچ رکھو اللہ غار نواری جو سوچ رکھو قرآن حدیث والی ایمان والے بندن والی سوچ رکھو پوہ ضروری ہے انبیاء ضروری جا تو اصحاب ضروری جا تو اولیاء ضروری جا تو نہ صرف جا تو بلکہ رب حکم منو یا سے ضروری تا انہیں کھپو ٹری گال جن پنجے دل میں یا سے پیدا کئی اللہ کر سے سب پیدا کیوں کہ جلسو ہے پروگرام مرد خواتی اللہ سے مرنی کے توفیق دے پنج مالک کھا ٹریو یہ سب جا یہ زندگی کتنی ہوں دی باقی ساری سال ٹری سال پتو تو پل جو کون بلا جو گھڑی ہوں دی ٹری چاری سال جن ہے ٹری چاری سال ڈجی گزارین اللہ انہیں جا اگیا سب خوف کھڑی شریف ہتے ڈجی دے کھارے ہو اگیا جا ڈرپ ختم جا پر جن ہتے ڈرپ نہ رکھو اکڑ گئی اللہ رکھو یقین جانو قرآن و سنتی تعلیمات کے تناظر میں جسوں گا جے کہ نے مختصر حیاتی میں نڈنا اگے پوری زندگی نڈنے گزر جائے پر بھائی اسے کے اختیار پر انعام تو بدو قرآن کا جے کہ ہی تقوی والا معاملہ اختیار کرنا فرمایا اللہ ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدى للمتقین فرمائے قرآن ہدایت ا پر انہن جے جکے متقی بنیا ایا تو تے ذوال قرآن اثر کو تو کرے اساں دے کم معاملہ مسئلہ جی اچو نہ جمعے دی مری صاحب تو خطبہ بدی ونجو دا زندگی ساگی اچو دا جلسے تے قرآن بدو دا وری منو دا کم سادا اے چھاتے دے اے قرآن چھو نہ تو اثر کرے حالانکہ قرآن عزیز لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله جبل جبل تن کے نازل کیوں گا جبل پر ہزار لافی وجرا جبل انیا نٹھان کہ اتنا عرض الامانا اور السماوات والارض والجبال فبین يحملنها واشفقنا منها ان کے کھڑن کا آسمان انکار کرے چھو زمین انکار کرے چھو جبل انکار کرے چھو اثر کو تو کرے جی اثر انہیں جی کرے کو تو کرے کلمے کا کوئی اثر انہوں نے کدو جی کہ متقی بڑھا ایک قرآن جی ہدایت انہوں کے نصیب تھی دی انہوں نے متھے جی کرن ماہ ہے سننا ہے دعوتو ہے پیغام گزری دل جی در پہ تن کے دستگری دا جی کہ متقی ہے فرمی جی متقی بڑھا رہا دے قرآن اثر کرن والا کریمر میں انما یتقبل اللہ من المتقین اپن ان جا قبول نبج کے متقی بنیا کریمر میں یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثى وجعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم ان اللہ علیم خبیر ہر فرمائے تمام عزت والا سب کا ودیق اوہے توجہ کے متقی بنیا سب کا ودی کرب دے در تے عزت والا ہوئے او جنے نے تقوا کے اختیار کیو واللہ ولی المتقین بھئی اللہ انہاں جو دوست آ جے کے دل میں تقوا رکھندا او جے کے رب کا ڈر نہیں چھوڑ جندا کہ رب العالمین فرمایا اے اولیاء او الا المتقون ان پوری زمین تے اللہ جا دوست یا تے خبر آ وڈے رے صاحب جو دوست کیڑا یا تے خبر آ پیر صاحب جو دوست کیڑا یا تے خبر آ میر صاحب جو دوست کیڑا یاد خبر آ ہن جو دوست کیڑا پر مالک تو فرمایا وری آو تو تما کے نسان تو جو دوست کیڑا پر نے جو دوست کو ہو جے تقوا اختیار کئی جے کو متقی پرہیزگار بنیو کہ جے رب العالمین فرمایا فرمایا لا ان اولیاء اللہ
لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون رب فرمان رب پنجا دوست نسیان دو بلکہ پنجے دوست جو انعام و نسیان جو لا خوف عليهم ولا هم يحزنون وہ کلے خوف دا کن تھی دا کلے غمگین کن تھی دا فرد محلہ جا دوست اللہ اکیر رب فرمان اوہے اوہے دہو جے کہ تقویٰ پیار کنوارا دھو جدی رب کو گناہ چھڑن وقتی قربانی یا عہدو تو ڈسو منصب تو ڈسو سیٹ تو ڈسو کیڑی سیٹ ہے جو مقابلو کندی کیڑو عہدو ہے جو مقابلو کندو کیڑو دنیا دی منصب مسند ہے کہ ہن جو اللہ جا دوست ہے تے چھونتا ہے دے موٹو رب دی دوستی کڈھی جانا فرمائی دے کہ متقی بنیا ہے ننڈا ننڈا گناہ عارضی مسا منٹ کو بدھو سے ایو چسکو منٹ ڈٹھو سے ایو چسکو منٹ گالایو سے ایو چسکو مچار نیرا ساوا نوٹ کیڑی قبر چھڑائیندا اے آر نی چسکا چھڑیو اینن کے بنے مالک دے موٹو انہیں بادشاہن دے بادشاہ جو ڈپ رکھی انہیں کے راضی کر جو جذبو دارے گناہن کے چھڑیو قرآن گواہا تقویٰ اختیار کر تبا جو کما انہیں کا ڈڑی گناہن کے چھڑن تبا جو کما دوستی جو وائدو قرآن میں رب کہے ہوا فرمی جے کے متقی بننے دا اے اللہ جا دوست فرمائی جے کے متقی بننے دا اے محمد کریم علیہ السلام جا دوست تیری وڈی گالا حدیث کتاب سنن ابی داؤد پڑھو کتاب الفتن باب ذکر الفتن تاں پھر میں انما اولیاء المتقون کیڑا سونا جملہ سٹوں دا کائن مانو فلانے سا دوستی رکھا فلانے کی دعوت جا فلانے وٹ ونیا فلانو مو وٹ اچے اللہ جا بانا ہے سب مٹی جا مہمان تھے دوستی رکھتا رب اے رب جے رسول سانک مشکل کون ہے ممکنہ پاہ فرمائے ہوں انما اولیاء المتقون محمد کریم علیہ السلام فرمائے جے کہ متقی بنیا سے وہ محمد رسول اللہ جا دوست ورنسامو محمد کریم علیہ السلام جی محبتا ورنسامو محمد کریم علیہ السلام جو پیارا حدیث کتاب سید حبان میں کتاب الرقاق میں باب الخوف والتقوی پاہ فرمائے ہوں ان اول الناس بی المتقون مل کانو و حیسو کانو پان فرمائیں دا پوری دنیا لے انسان الما تاکہ کی خبر پہ محمد کریم علیہ السلام جو دوست گیڑا دنیا ماں سب کو دوے دو مجی محمد کریم علیہ السلام سا محبتا کرمدو تلے جو محمد کریم علیہ السلام بچوے پہن سا مجی محبتا پر فرمائی ہاں ہاں ہکڑو تب کو موجودا جنجل محمد کریم علیہ السلام جو نس سالک میں چاہیے آگنن سامو جی محبت تا انہیں تب کے سامو جی محبت تا کیڑا پر فرمائی دا ان اول الناس بی المتقون جے کے متقی بنیا سے وہ محمد جا دوست صلی اللہ علیہ وسلم ملکا من کانو حیسو کانو کتھے بجن مجھے انہوں نے محبت تا ریڈی حدیث پس مندر پر دو نا موضوع ڈرگو تو تھے پر تھوڑا تاں پس مندر بدھائے انہا ان حدیث تاں کے مزید وضاحت ملی پن دی یہ جملہ پان کرم کرے بیٹے میں تیر ارشاد فرمایا مسند احمد میں غالب السلام ماد بی جبل کی حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سلام ماد کے روانو فرمایا ماد اصلا تو ڈوٹی گئی یا تو یمن میں بن یمن میں نہیں کرے ہی فلانو علاقہ وا اتے تو پنجا معاملات دعوت تبلیغ یمن میں نبی سی پنجی زندگی میں یمن جے مختلف علاقن میں ٹرے اصحاب روانہ فرمائے سونے علی کے ہکڑے یمن جی علاقے میں روانہ فرمائے ہکڑے علاقے میں سنہ ابو موسیٰ اشعری کے روانہ فرمائے ہکڑے علاقے میں سنہ مار میں جبل کے روانہ فرمائے رضی اللہ تعالی عنہ مجمعی پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پنجے عزیزن جا پنجے ساتھن جا قدر دانا پنجے بچڑن جا گھر وارن جا دوستن جا جماعتی ساتھن جا نمازی ساتھن جا جن کے دیکھے بھی جاتا انہوں نے تعلقات جو قدر کرے محبت عزت ہی رسول اللہ جی سنت تھا نبی سے مات میں جبل کے یمن روانو فرمایو ہن مات یمن منے پیو نبی سے گد حلن پیا نبی سے یمن دے موکلی نصیحت ہوں کیا کہ مات یمن میں منی
ही कम कजा ही कम कजा ही कम कजा जेकड़ो मानू न के जरमानो कदो है मानू ब आम ना उम्मत जो ने इंसानियत जो इमाम خلق میں جے کا کو بہتر آئی کو نے کو اج ماز بھی جبل کے موکرن دے روانو کن پیا گڈو گڈ احکامات آداب نصیب تا ماز ہیم کجا ماز ہیم کجا سب گالیو دسے جن من ماز ونن لگا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جن جے کا آخری نصیحت کی پڑھ فرمے ماز اشارہ کی مسجد نبوی ہے ماز جڑے اگے چکر تو ایندے کہ مسجد نبوی پنجی جائے تے موجود ہوندی پر ماز جڑے اگے چکر تو ایندے ماں محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا چھڈے چکو ہندس ماز ماں نہ ہوندا پر مدینے میں مونجی قبر ہوندی اے لفظ وا ماز دے مانو جے دل تے ای سمجھو کر زلزلے وانگر برپا تھیا تجشمن لفراق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیکن سندھی میں چو تشریفی مانا ایا چو ماں کا سب کچھ وسری ہو اچھ گال نہیں کرے رون لگا تو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چھا تھا چوائے اے وہ جماعت بھی جے رسول اللہ تے تیر انداز اتھی دی ہی سینہ تے پیش کر کنا سائیں ہے اسان جا سینہ تمہنے ٹھا ہے اے وہ مانتا اے سے نماز میں جب رضی اللہ تعالیٰ رہو اے انہیں کب کے جو فردہ انہیں جماعت جو مانو گا پر ان محبتن جے مطا اطاعت خانے بھوئیوں جے نماز ہی پان کریم انہیں کیفیت اٹھی اجماز سے جھی جھری پیو اج ہے صدمو ہے سور ہے درد مال جے سینے جے سہن کھا وڈو وا انہی ٹائم پر کریم نے جملہ ارشاد فرمایا فرمایا دا ان اول الناس بی المتقون من کانو وحیث کانو ما چاہے تو یمن میں ہجی ما مدینے میں ہجا چاہے مائی دنیا چھنے بنیا پرناز جے کہ متقین سے وہ محمد کریم علیہ السلام جا محبوب ہے وہ یا محمد کریم علیہ السلام فرمائے دا مال تو سا مجھے محبتا مال جے ماں دنیا ماں ہلو بنیا تو سا مجھے محبتا گرو گر دنیا کے پیغام آج کے متقی بنیا سے محمد کریم علیہ السلام جا محبوب روشنی میں دین جے اجالے میں رات دی تاریکی میں گھر دی چو دیواری میں دفتری آفیس میں حل دے گندے پھر دے جے کے رب دی رات کا دینا رب کھون دی کرے جن پانی زندگی کے گناہن کا بچائے ہو یار یہ سفر زندگی جو تجد سال میں پورو تھی وجنوں گا جو مجھے من جو بچھی دی دو انہیں جو بچھی دی دو حیاتی فرعون جی بھی گزری وئی حیاتی موسیٰ علیہ السلام جی بھی گزری وئی حیاتی ابو جہل جی بھی گزری وئی حیاتی بلال حبشی جی بھی گزری ہی جو منجے مادار کے گرم کروار جاب نیو پرانا پورا چی کرے تھی دا پھر مسجد کے ممبرنی میرا برما انہیں جے گوز جو بے اتنا دنو بھی دو پر متقی پریزگار جے مرن جو بے اعلان کھئیو بھی دو پر فرقی روا جن پنجی زندگی میں پنجو پان کا گناہن کے بچائے کرنی اللہ جائے محبوب دو اے اللہ جی محبت تا پڑھو سی بخاری کتاب رکا کباب التواضع نبی سی کی حدیث قدسی بدائی پان فرمائے ماں نہ تو مجھے اللہ دو فرمائے حدیث قدسی رب فرمائے جن سا مجھے محبت تھی تھے جے کہ مجھا محبوبن وہ ایڑا تا محبوبن آونا جا حد بن جو دو منا جن سا پکڑی تھا آونا جو اکھیوں دو بن جا جن سا لسن تھا ونا جا کن تو بن جا جن سا بدھن تھا ونا جا پیر تو بن جا جن سا حلن تھا وہ جنہیں سوال کن اور رب رد کہیں کن جے شے جو پناہ طلب کر او ضرور جان تو مالک تو چوے انہاں سا مجھے ایڈی محبت انہاں دی کا تکلیف مکھے پسند کانے او بدو انہاں تے کر موت دی تکلیف دے تے مو اللہ کے ہاں پسند کانے کا ایکڑو تب کو آہے او جن سا مجھے ایڈی محبت اور تمام نہ جو پچا جن سا اللہ دی ایڈی محبت وہ زندگی میں کنے ناکام تھی دو نہ تھی دو انہیں جی بری موت تھی دی نہ تھی دی شاید جی قبر بری ہو دی جیسا اللہ علی محبت رکھے یقیناً نہ چاہے وہ قیامت دے رہی رسوا دی دو یقیناً نہ چاہے کہ پل سرات پہ پریشانی نسری پر دی یقیناً نہ
میزان میں نیکی اتر دوں چاہیے گے جے جو آکم الحاکمین جیسا محبت کرے اے سب کم سدا تھی دیندا پر کم کیڑو کرنو پوندو اللہ کا ڈری گناہ کے چھڑنو پوندو فرمی جن گناہ کے چھڑو اللہ دی نوں سا محبت آ فرمی جے کے متقی بنیا جے کے پرہیزگار بنیا ان اللہ مع الذین تقوا والذین هم محسنون ان کے اللہ جو ساتھ نصیب تھی دو وتق اللہ علمو ان اللہ مع المتقین اللہ متقین جو ساتھی آ ہن دنیا میں مساتھی آ مرن مال جو ساتھی آ قبر منج مساتھی آ قیامت منج مساتھی آ آہے عرش عظیم تے پر فضل ایماج ایرو فرمائی دعا جڑ ان جو ساتھی آ فرمی رب کاندلی گنان کے چھڑن والا بن جو رحمتی وسعت کل شہی وسعت تو دہا للذین یتقون رب فرمائی جے کہ تقوی اختیار کرنا ان کے مجھے اسپیشلی رحمت نصیب تھی دیا دنیا میں جو چھوڑوں گا مہربان جو سب نہیں سا ہوں دیوں پر کیسا خاص ہوں دیوں چھوڑ خاص ہاں پر میں بندوں کی دو ہی جے کہ اعلان اللہ جے قرآن جا اج مسلمان جے دل میں سنجیدگی ختم تھی ہوئی یقین جانے قدر و منزلت خطر تھی ہوئی اج مسلمان وٹ بصیرت کانے رہی تدبری تفکر کن رہیو وگر نہ ہک ہک قرآن جو اعلان اہڑو وا جو بندو بدی سچی توبہ کرے حیاتی پجے مالک لی وفالے وقف کرے کرے باقاعدہ تحیو کرے جیسی جیرو وا کدے پجو نے دھڑی کے ناراض کون کندس اے انقلاب چھو نہ تھا جن اے تبدیلوں چھو نہ تھی وجن اج ضمیر مردہ بن جی آئے اج وہ فکر کون رہے گو نتنسو اعلان کیڑا بڑا فرمیجے کہ رب جی ذات نہ لے جندا ان کے اس میں شری رب جی رحمت نصیب تھی دیا کہ قرآن فرما دو وہ میں تک لا یو کفر ان ہو سیاد ہی جے کہ رب کو ڈر جندا ان کے اس میں شری رب دے طرف گناہ معاف کیا ملن تھا فرمیجے کہ رب کو ڈر جندا و ان تو میں نو وتقو فلقم اجر الرزیم فرمیجے کہ متقی من جندا ان کے اس میں شری سا اجر و ثواب نیتا سے وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا فرمی جے کے متقی بن جندا ان کے دشمنن دی حفاظت اساں کندا سے ساری دنیا مارن واری ہوئی خلیل اللہ کے نہ مارے سکیا ساری دنیا خلیل اللہ کے تباہ کرن واری ہی نہ کرے سکی سارے مصر جا حکمران موسیٰ علیہ السلام کے مارن جینا تیار جا کچھ نہ کرے سکیا نبی کریم علیہ السلام جے کے در یتیم جے کے جمن کھو اگے یتیم تھیا سارے خطے جا دشمن گڑ جا کچھ نہ کرے سکیا کنے سوچی دا انہوں نے سب نی مثال جے کویا کیڑو راہ دا قرآن فرما تو ہکڑو ہی راہ دا تبا اللہ کھنٹ جو تبا جی حفاظت رب کندو کنے قرآن فرما تو ولیفش اللذین لو ترقو من خلفہم ذریتا ضعافاً خافوا علیہم رب فرمائے تمہاں رب کھانے جی گناہ کے چھنے جو رب رگول تمہاں جی فادت کھلو تمہاں جی بچن جی فادت کھلو کی طرف جو قرآن فرمائے فضو ان اہل القرآن آمن اوبن تقول فضحنا علیہم برکات من السماء والارد اج سب داؤں دا کلیار گھر جا ہترا باتی کمائیوں دا گزاروں کو نے ہیری تجارت آپ گزاروں کو نے ہیری زمینداری آپ گزاروں کو نے فرمی تمہاں کے برکتوں میں مل جو رحمتوں میں مل جو غصتوں میں مل جو برتمہاں کے کرنو چھاپن جو دنیو اللہ حدیث آت کھاں دنی پنجے رب کھاں گناہ کے چھنوارا بن جو فرمی ومیت نبی اللہ یجعل لہو مخرجا رب کھاں جگہ دجلتا جگہ تقویٰ پیار کندا جگہ رب کھو بڑی گناہ کے چھنین دا انہوں جی میری کنے پھاسائی گاندی اور گرفتار رب تو جی مچھی جی پیٹ ماں نکڑا جوان ہا نکریا اکڑا ہڑا بہا جو وہدر سمڈ دریا پہی گیا رسہ ملے اکڑا ہڑا بہا جو پوری قوم بارن باریا پر انہیں جوانن کے کچھ بنا چھو اکڑا ہڑا ہا جو لیتا ہے چھوڑی بہائی بھائی نچو کچھ بنا اکڑا اہڑا بہا سو سال سمی پیا نندرائی گدہ مری ویو کھچر جی کھل سڑی وی پر ہی جوان محفوظ اکڑا اہڑا بہا 309 سال گدریا غار میں جی ستا پیا تو این ستا پیا
سب مثال لذین لا چھو ان قران تما کے بدائے دو جے کہ انہیں دھڑی جو صحیح نمونے قدر کن تھا انہیں کے حکمن کے اکھن تے رکھن تھا انہیں کے خوش کرن خاطر گناہن کا بچن تھا ہر تنگی میں وہ رب ان کے رستہ تو دے تما کے رستہ کھپن دس کھلیو پیوا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم جيك رب كادري قران کے شنیدا تقوا اختیار کرنا جے کمن کے رب سدھو تو کرے ان کے معاملات دی رب اصلاح تو کرے گڑ مان ہوندا ہے نا غلطی کوتا کرے بھی تو پر مالک ان کے ضائع چھ کو نہیں دیندا بگڑیل کمن کے رب سدھو کندو ہے پر میں یہ کیر تو یہ اوہے تب جے کہ اللہ کا رجندا وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا درے کھا درا کھا اللہ انہوں نے قوت تو انہوں کا سوڑڑا دا لگا ہے کے فرمے جگہ اللہ کا دجت تھا تقوائی پریزگاریاں کو کم نکھو کو ہے ایسا کہ پنج وقتی نماز رکھی دی لگے روزہ رکھیا دا لگا ہے کم فرمے چھو تقوا کا لے نا ہی جی تمام اٹھ ہو جے تو جے کاش انہوں میں ہوں دیئے پھر انہوں نے سب کم مسولا تھی دا گڑی گڑی ٹھو تھم تر قیم کافی ارتے نکری ہوئے انہوں نے موضوع بنیو گھنو رہے ہو کے وہاں بس ہانے کوشش کیا تو موضوع کے مختصر دکھا ہے یہ مقصد جو گالی ون علاقہ دو پاندی میں فلم میں بیچھا ہوں یہ وہن اجائے کو سجائے ہوئے انشاءاللہ اللہ سے پل پل جو اجر بھی دو اے درسن کے نصیحتوں کنے کن اللہ سے ملاقاتوں کرائے دو اللہ کندو ہے گالو دل میں وے ہی ویندیو انشاءاللہ بس ہر مختصر بٹر گالو ذکر کرے پنے گفتگو کے ختم دو کیا فرمائی جے کہ اللہ کا رجن دار انن کے اللہ جہنم کا پناہ میں رکھ دو قرآن گواہ وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَىٰ رَبِّكَ حَتْمًا مَّقْضِيًّا ثُمَّ نُنَجِّي الَّذِينَ اتَّقَوْا وَنَذَرُ الظَّالِمِينَ فِيهَا جَثِيًّا فرمی جن کے بلسران تا سب گزرنا پر فرمی جہنم کھوں سے بچنا لے کے دنیا میں رب کھوں دینا دلی کرے گناہ چھنے لینے اور متقی پریزگار بنیا قرآن گواہ ہے جہنم کھوں بچن والا رب فرمایا لیکن بھلی پچھاڑی کھپے وہ سولی سنگھی میں جوا پیڑی یہ جیون ہے پر عزت ماب نہ گھر جو تمہاں کے کفن جاتے کپڑا بے لیا وجن تنے میں عزت ماب لگو تمہاں سوئی سامی میں سمی من ہوں تنے میں عزت ماب ہو جو کیا بچے نہیں ہوں تو عزت نصیب جن اے پورا سفر سنو تھی ونے اس سجی پچھاڑی بھلی تھی ونے پر میں انہیں لے میں ہک گئی ملا تک واقعات جو فرمایا پچھاڑی رکھی پرہیزگار جلائے رکھی متقین جلائے رب جب قرآن فرمایا ہوں جنت میں بھوئی بیداج کے متقین پرہیزگار بنیا یہ مقاقے سجو موسو بدو تم جنت جو بیا نعمتوں لذتوں ایک قدرت والے رب جو توفہ جنت جا اللہ جو توفہ ایکڑو ہندو دوست جو توفو دنیا والے جن کو مکھے بدایو جے کو رب جو توفو ہندو اسی میں چاہو ہم پنج دوست کے بھلے کا بھلو توفو ہے پنج ویجے عزیز کے بھلے کا بھلو توفو ہے اسا جی چاہ ہونی اسی سے پینو فقیر آئیں رب جو توفو چاہ ہوا پر بھی جنت رب جو توفو ہوا پر کی ہو انہیں جے جے کے متقی بڑھیا جن پنج پان کے گناہ کا بچائے تلک الجنت الذي يورث من عبادنا من كان تقيا جنت جو وارث انہن کے بنائی دا سے جے کے متقی پرہیزگار بنیا وساری الى مغفرت من ربكم وجنت الارض السماوات والارض وعدت للمتقين ہدی جنت سان چھاگی متقین جے لائے کدھر مجھے قرآن فرمایا اللہ تعالیٰ جان فرمایا جو عزت لے ہوں تکی رسان چھاگی بیچ جنت لے لائے پر ایس گارن جے لائے پر دلاکن اللہین تقو ربهم لہم جنات تجری من تحت الانہار آلی جے کے دنیا میں رب کاؤنٹ نہیں کرے گناہ کے شرین دا کہ تریب رب دولت لینی کدے شراب کون پی دو کہ تریب رب دولت لینی اکڑ کون کہوں فخر کون کہوں ظلم کون کہوں زیادتی کون کہوں ہم زمانہ چمڑا بھی کیڑے تو سمجھو پاگل مانوں گا اسا زندگی میں مزا مانی ہوتا ہے مزن کا محروم رب جو قرآن فرمایا تو مزن کو محروم کونے حقیقی مدا نصیبی نے کے تھی دا پر بھی جے کہ رب کو رجن باران تجھے راسا جنت تیار کیا کدھر ہم جب قرآن فرمایا وَسِيقَ الَّذِينَ تَقَوْ رَبَّهُمْ إِلَى الْجَنَّةِ زُورًا اے رب کو رجل وارا زندگی میں تقوی اختیار کر وارا پجے مالک ہوں
गुनान के छणवारा सुभाने जने जन्नत नेंदा टोलन जे सूरतन नेंदा जवातन जे सूरतन नेंदा कि अल्लाह जे कुरान फरमायो अल्लाह तआला फरमायो ही जन्नत जो शान दा उगा दा अफलहुल मुमिनून अल्लजीन हुम फी सलामिहिम खाशिऊन वल्लजीन हुम लिल्लाहि मुरीदून वल्लजीन हुम लिज़कात फाइलून वल्लजीन हुम लिफुरूजिहिम हाफिज़ून इल्ला अला अज़वाजिहिम औ मा मलकत अयमानुहुम फइन्नहुम गैरु मलूमीन फमनी ज़फा हिफाजत कई जिन डी करे पंजे नमाज में खुशू खुशू पैदा कयो जिन रब को डी करे फजूल कमल को पंजो पान के बचायो जिन रब को डी करे बेहूदगी को पंजो पान के बचायो जिन रब को डी करे वाहिदंदी पासदारी कई जिन रब को डी करे अमानत की पासदारी कई जिन रब को डी करे सब कम कया पर मैं ओलाई का हुर बारे सुन अल्लाहीन यरिसून अलफिरदौस जन्नत जा मालिक थव पर मैं सब नेमतू इज्जतू अजमत सजे जहान में कामयाब अथवी है अब फरमे में मैं युते अल्लाह व रसूलहु व यख्शल्ला व यतक्ह फौलाएकुमुल फाइज कामयाब कुरान जो नसीब जिन अल्लाह जो चयो मन अल्लाह जो रसूल जो चयो मन रब को दिना मुत्तकी था परहेजगार छ ई कामयाब उन कापो अगली चौथी गाल तकवा आहे जा मुख्तसर बुदो से उदायो से तकवा केतरे कदर हमबा उदो से बुदायो से उन कापो टी गाल जिक मुत्तकी बन जन था उन जा केदा वडा इनाम उन कापो चौथी गाल जिन है सब गालो बुद्यो वरी बा अल्लाह जो डप न रखियो न डिना मौजूद यो आखिर तो वडो तवीला पर सिर्फ एकड़ी आयत पर गुफ्तगु खत्म दो क्या अल्लाह पाक फरमाए तो फला यमन मकर अल्लाह इल्ला कौम खासिरून जे अल्लाह का न था डन न था परहेजगार मन न था गुनाहन के छन न था गलतन के छन रब तो फरमाए ओ ऐलान दो कया घाटे में यही पंगा टोटरे के नुकसान में यही पंगा जेके रब को न डिना पले मामला की इस्लाह न कयो पर मैं इन की जाए जहन्नम अल्लाह से का दुआ गुरु था ही जेके इब्तिदाई बुनियादी अहम गाल जो स्किल कयो से अल्लाह से मुख्य मा के मिरनी के ए गाल समझन की तौफीक अता फरमाए कई ता दे बल्कि ता हयात पने सीनन में सांढण की तौफीक दे समूरी गाल जो खुलासो अल्लाह सा के मुत्तकी बणजण की तौफीक दे पंजे मालिक के बादशाहन जे बादशाह के अहकमुल हाकिमीन के इए मन्यू किथे गुनाह करण जो सोचू वो धरी असा के याद अचे उन्हें के याद करे पंजो पान का पंजो पान के नसीहत कयो गुनाह जो मजो आरजी गुनाह जो फायदो आरजी पर जे एडो बादशाह इने गुनाह जे करे नाराज करे विदो से या अकलमंदी काले उन्हें जाए तो सोचे पंजे रब सा दोस्ती निभायो उन गुनाहन के छडे दे इंशाल्लाह असे हे तकवा अख्तियार कयो मुत्तकी बणजी पऊं बदला दुनिया में भी आखिरत में इए खणी जो भी मिसाल को जे सामू कुछ जिक्र के उन ने सब कुछ आ दुनिया बा आखिरत बा अल्लाह जी मोहब्बत अल्लाह जी रसूल जी मोहब्बत रब जो साथ कुर्ब करम इज्जतूं अजमतूं रुतबा दर्जा सब शयूं मिली दीजो पर शर्त यह है कि रब जे दर्द मोटी पऊ गुनाहन का सच्ची तौबा कयो अज खा एड़ी तौबा कयो तही कयो कदे गुनाहन जे जो नवींदासे रब के राजी करण वाला कम कला से अल्लाह से मुके मके मिरनी के अमल की तौफीक अता फरमाए व आखिर दावाना अनिल हमदुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।